अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और ट्यूनिस के सदर ने टेलीफोन कॉल के दौरान दो तरफा ताल्लुकात और इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर तबादला ख्याल किया। साहिब सुमो अमीर की हिदायत पर लुबनान के दारुल हुकूमत बैरूत में दूसरे फील्ड हॉस्पिटल को शुरू कर दिया गया है। वजारत सेहत ने जोर देकर कहा है कि कोरोना वायरस की दूसरी लहर से बचने के लिए जरूरी है कि तमाम एहतियाती तदाबीर की पाबंदी जारी रखी जाए। और अमरीकी सदर के मुशीर कोशनर ने कहा है कि इसराइल और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात का क़याम एक यकीनी मसला है, जबकि सिक्योरिटी काउंसिल ने ईरान पर हथियारों की पाबंदी को बढ़ाने के लिए पेश करदा अमरीकी मुसवदा करारदाद को मुस्तरद कर दिया है। और अब पेश खिदमत है आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को ट्यूनिस के सदर जनाब कैस सईद की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम गहरे ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के वसाइल के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के ताज़ा तरीन इलाकाई और बैनुल अक़वामी मसाइल पर बातचीत की गई। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की हिदायत पर अमल दरामद करते हुए लुबनान के दारुल हुकूमत बैरूत में दूसरा कतरी फील्ड हॉस्पिटल भी शुरू कर दिया गया है। ये फील्ड हॉस्पिटल अल जएतावी नामी लुबनानी अस्पताल के अहाते में लगाया गया है। इफ्तिताही तकरीब में लुबनान की कारगुजार हुकूमत में वजीर सेहत डॉक्टर हमद हसन ने कतरी सफीर जनाब मोहम्मद हसन जाबिर अल जाबिर के हमरा शिरकत की। लुबनान के मुताद्दिद आला हुक्काम भी इस मौके पर मौजूद थे। लुबनानी वजीर सेहत डॉक्टर हमद हसन ने कतर और लुबनान के मजबूत ताल्लुकात की तारीफ करते हुए लुबनान के हामी कतरी मौक़िफ़ पर उसका शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर कतर के सफ़ीर ने कहा कि कतर सरकारी और अवामी सतह पर और कतर में रहने वाले तमाम लोग हमेशा लुबनान के साथ हैं। वाज़ेह रहे कि कतर की जानिब से लुबनान को फौरी तिब्बी इमदाद के ज़िम्न में 2 फील्ड हॉस्पिटल्स भी भेजे गए थे, जो दारुल हुकूमत बैरूत में काम शुरू कर चुके हैं। मज़ीद तिब्बी और इंसानी इमदाद लेकर कतर के 3 मज़ीद जहाज़ बैरूत पहुंचे हैं। वजारत सेहत ने जोर देकर कहा है कि कोरोना वायरस की दूसरी लहर से बचने के लिए जरूरी है कि एहतियाती तदाबीर की सख्ती के साथ पाबंदी की जाए। कल वजारत सेहत ने कोरोना के 251 नए केसेस का ऐलान किया था, जबकि मजीद अफराद की शिफायाती के बाद रिकवर होने वालों की कुल तादाद 1,11,258 हो गई है। गरचे कतर में कोरोना वायरस को कंट्रोल करने में वाज़ेह कामयाबी मिली है, लेकिन इसके बावजूद HMC में मौदी अमराज या कम्युनिकल डिसीज के शोबे के हेड और कोरोना वायरस के मुकाबले के लिए स्ट्रेटजी तैयार करने वाले नेशनल ग्रुप के सरबराह डॉक्टर अब्दुल लतीफ अल खाल ने जोर देकर कहा है कि तमाम अफराद को एहतियाती तदाबीर की पाबंदी जारी रखनी होगी ताकि ये वायरस पलट कर न आ सके। आलमी सतह पर कोरोना से रिकवर होने वालों की तादाद 1,40,00,000 से ज्यादा हो गई है, जबकि इसका शिकार होने वालों की मजमूई तादाद 2,10,00,000 तक जा पहुंची है, जिनमें से 7,60,000 की वफात हो गई है। मरीजों और मरने वालों की तादाद के एतबार से अमेरिका अब भी सरे फहरिस्त है। फ़लस्तीन में जमाती, सरकारी और अवामी सतह पर मुत्तहिदा अरब अमारात, UAE और इसराइल के दरमियान होने वाले मुआहदे पर गुस्से और नाराज़गी का इजहार किया जा रहा है। फ़लस्तीनियों ने इस मुआहदे को फ़लस्तीन और बैतुल मक़दिस के साथ गद्दारी से ताबीर किया है। जमहूरियत आज़ादी फ़लस्तीन की एग्जीक्यूटिव कमेटी के आला अहलकार साहिब रकात ने कहा कि ये मुआहदा मसले फ़लस्तीन को जड़ से ख़त्म करने की समत ले जा रहा है। हालांकि
ابو ظبی اس خیال کو پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ اس کا یہ معاہدہ خطے کے مفاد میں ہے، جبکہ فلسطینیوں کا کہنا ہے کہ یہ معاہدہ صرف پیٹھ میں چھرا نہیں بلکہ مسئلہ فلسطین کے ساتھ غداری ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ یہ معاملہ صرف امارات تک محدود نہیں رہے گا، کیونکہ امریکی صدر ٹرمپ کے ایڈوائزر جاوید کوشنر نے کہا ہے کہ سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان تعلقات کا قیام ایک یقینی اور ضروری معاملہ ہے، جبکہ صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ مزید ممالک بھی اس معاہدے میں شامل ہوں گے۔ لبنان میں بین الاقوامی سفارتکاری سرگرم ہے اور اندرونی سطح پر نئی حکومت کی تشکیل کے لیے صلاح و مشورے بھی ہو رہے ہیں۔ فرانس کی وزیر دفاع محترمہ فلورینس پارلی نے زور دے کر کہا ہے کہ بیروت پورٹ کے دھماکے سے متاثر ہونے والوں کے درمیان امداد کی تقسیم کی ذمہ داری لبنان کی فوج سنبھالے۔ ادھر ایران نے خبردار کیا ہے کہ حالیہ بحران یا کرائسس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہ کیا جائے۔ اسی دوران میں حزب اللہ کے جنرل سیکریٹری حسن نصر اللہ نے کہا ہے کہ ان کی پارٹی بیروت دھماکے کی بین الاقوامی تحقیقات کو مسترد کرتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کی کسی بھی تحقیقات کا پہلا کام اسرائیل کو بری قرار دینا ہوگا۔ بیروت پورٹ میں ہونے والے دھماکے میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر 177 ہو گئی ہے، جبکہ 100 زخمیوں کو ICU میں داخل کیا گیا ہے اور تقریباً 30 افراد اب بھی لاپتہ ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ عراقی فوج نے ایک بیان میں کہا ہے کہ بغداد ایئرپورٹ کے قرب و جوار میں واقع ایک فوجی ایئر بیس کے قریب جہاں امریکی فوجی تعینات ہیں 3 میزائل گرے ہیں، البتہ کسی طرح کا جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ انٹرنیشنل سیکیورٹی کونسل نے ایران کے خلاف ہتھیاروں کی پابندی کی مدت کو بڑھانے کے لیے امریکہ کی طرف سے پیش کردہ مسودہ قرارداد کو مسترد کر دیا ہے۔ ایران پر یہ پابندی اکتوبر میں ختم ہو رہی ہے۔ دریں اثنا روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے تجویز پیش کی ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے 5 مستقل ممبران اور ان کے ساتھ جرمنی اور ایران کے قائدین پر مشتمل ایک ورچوئل سربراہ کانفرنس بلائی جائے تاکہ ایران پر اسلحے کی پابندی کے حوالے سے آپسی ٹکراؤ سے بچنے کے راستے تلاش کیے جائیں۔ اور شرق متوسط یا ایسٹرن میڈیٹرینین میں کشیدگی میں تازہ اضافہ، فرانس اور یونان کی جانب سے مشترکہ فوجی مشقوں کا اعلان ہے۔ ترکی نے ان مشقوں پر شدید تنقید کرتے ہوئے اس کے کسی بحری جہاز کو نقصان پہنچنے سے خبردار کیا ہے اور زور دے کر کہا ہے کہ اس کے بھیانک نتائج برآمد ہوں گے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی اور تیونس کے صدر جناب قیس سعید نے ٹیلی فون کال کے دوران دو طرفہ تعلقات اور علاقائی و بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ کی ہدایات پر لبنان کے دارالحکومت بیروت میں دوسرا فیلڈ اسپتال بھی شروع کر دیا گیا ہے۔